میں آج کی اس وداعی سماروہ کی औपचारिक शुरुआत कर रहा हूँ और मेरे स्वर कांप रहे हैं। मैं किन शब्दों से कहूँ कि आपको हम विदा कर रहे हैं। इसके पहले कि सर के व्यक्तित्व पर, सर के सानिध्य पर हमारे सभी साथी अपने दो शब्द साझा करें, मैं अपने अध्यक्ष जी से अनुरोध करूंगा कि सर का साल और प्रशस्ति के माध्यम से सम्मान करें और फिर साथियों को आगे बढ़ाएं। मैं आदरणीय अध्यक्ष जी से अनुरोध करूंगा कि वे प्रोफेसर मजहर सर को शाल देकर के भारतीय भाषा केंद्र की तरफ से एवं प्रशस्ति उनका अभिनंदन करें, उनकी उपलब्धियों का अभिनंदन करें, उनकी स्मृतियों का अभिनंदन करें और सभी लोग ताली बजाकर उनका स्वागत करें। ये भारतीय भाषा केंद्र की तरफ से चंद शब्दों में आपका सम्मान है सर। अब मैं प्रोफेसर ख्वाजा सर से अनुरोध करूंगा, सर का अभिनंदन करें, सर का स्वागत करें। प्रोफेसर ख्वाजा इकरामुद्दीन सर। अब मैं प्रोफेसर देवेंद्र चौबे सर से अनुरोध करूंगा कि वे स्मृति चिन्ह और प्रोफेसर रामचंद्र सर से कि वे संयुक्त रूप से ये स्मृति चिन्ह सर को देकर के भारतीय भाषा केंद्र की यादों को सहेजने की कोशिश करें। देने को हमारे पास नहीं है कुछ खास, देने को हमारे पास नहीं है कुछ खास, सोच कर मेरा मन बहुत है उदास। चलो चले हो हमको बीच राह में छोड़कर। मैं शेर और कभी पढ़ता नहीं हूँ, पढ़ रहा हूँ तो थोड़ा प्रोत्साहित करते रहे। और सब मेरे शहर साहब, ये बातें मेरा ख्याल है मैं अपनी गौतम कृष्ण माता के मदरसा कहीं भी जाना नहीं है, मतलब इसलिए कि पढ़ने लिखने वाले इंसान जिनका रिश्ता तालीम से है, तदरीस से है, वो जिंदगी भर इससे वाबस्ता रहते हैं। मदरसा ठीक है, हम सभी जिम्मेदारियाँ अब उनके पास नहीं है, लेकिन रहकर जब हम लोग याद करेंगे या हमें ज़रूरत महसूस होगी तो मुझे यकीन है कि जब हमें याद किया जाएगा तो वो ज़रूर हमारे दरमियान होंगे। तो अगरचे टेक्निकल बुनियादों पे वो थोड़ी सी डिसकंटिन्यूटी आई है, जिसको हमने कहा कि सभी बुनियादों पे ये रुखसत हो रहे हैं, लेकिन तालीम और तदरीस से रिश्ता हमेशा बना है। मदर भाई के हवाले से क्या मेरा इनसे जो तकरीबन 3 जाए, अगर हम उनको बरसों में काउंट करें तो तकरीबन 36 साल का अर्सा बड़ा लंबा अर्सा है। 36 साल इस तरह कि जब मैं यहाँ तालिब होकर आया एक की बात मदर साहब के सामने ये बातें कहने में ज़रा अच्छा लगेगा, आप लोग के लिए ज़रा बेहतर है कि मदर साहब की शख्सियत कैसी। तो उस ज़माने में अहमद में 7-8 सीट हुआ करती थी, बहुत मुश्किल। उसके बाद जब हम लोग आए तो वो 12-13 सीट थी, हमारा पहला मैच। तो इसका मतलब यह है कि हमारे जो सीनियर्स थे ये 88 हुआ, उसमें चंद ही नाम थे, उनमें एक नाम जो बहुत चर्चित समझ वो मदर साहब। अच्छा, इसकी वजह क्या है? मदर साहब आप जानते हैं, लेकिन मैं बताना चाह रहा हूँ यार हॉस्टल में थे मदर साहब, रहते थे आगे काफी। तो वो दरिया के पास जो ढाबा है उसमें हम लोग शाम में अक्सर चाय पीते थे, लेकिन फिर 3 सीनियर थे, मैं एक मदर साहब, एक तौहीद बहुत रिजर्व रहते थे। तौहीद साहब मिलते भी थे
لیکن مظہر صاحب اگر مان لو ادھر سے جا رہے ہیں تو ہم لوگ بہت ضرورت ہے جو ضرورت نیچے کر رہے تو ہم کا راستہ کاٹ نہیں گیا. اس کی وجہ کیا تھی کہ ایک ہمارے دوست نے کلاس آتی آج بڑے دوستوں پہ ڈائریکٹر ہیں, نام نہیں ملا, اتفاق سے ان کے کمرے جائے ٹھیک ہے, یا کسی وجہ سے کچھ نہیں دیتے یا یہ آ کے وہاں سے یہ مشہور ہو ہم لوگ کنارے کنارے ہوتے. مظہر صاحب کا نام پوچھا, انہوں نے نام بتایا, کس لیے آئے ہو, کس لیے پڑھنے آئے اس پہ کام تو ہوگا, کس لیے آپ اس پہ گھر آئے ہو, بتایا ابھی ہمارا کس سبجیکٹ وہ ہے کہ اردو ایم اے کر رہے ہیں, کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے تمہیں, اس طرح کے سوال جب انہوں نے کیے اور آگے جس کا مطلب یہ ڈسکریج کرنا نہیں کرنا. آگے اور بتاؤں انہوں نے جو سوال پوچھا تو آ کر کے سارے کلاس ساتھیوں سے اور ایک ایسے سینئر ملے اور انہوں نے کہا کہ کیوں کیا پڑھنے آئے ہو, کیوں پڑھ رہے ہو, تو وہ ہم وہاں سے کسی وجہ سے بھاگے. تو مظہر صاحب کے حوالے سے ایک بات شروع ہوئی کہ مظہر صاحب پاس کو جائیں تو 3 4 5 سوالات اکثر یہ کرتے ہی, لیکن اس سوال کے کرنے کا بعد میں مفہوم ہم لوگ کو کھلا جب بہت نزدیکیاں پڑی سینئر اور جونیئر میں. سینئر جونیئر کا ایسا نہیں یہاں پر تصور نہیں تھا. تو بنیادی طور پر ہوتا یہ ہے نا کہ ایک لفظ سنا ہوگا میں الٹپ چلے آئے. الٹپ مطلب بغیر کسی مقصد کے, بغیر کسی ڈریم اور کسی گول کو سیٹ کیے ہوئے ہمیں کرنا کیا ہے, آگے بڑھنا کیا ہے. تو مظہر صاحب کو پوچھنے کا مقصد یہ ہوا کرتا تھا کہ اگر تم انگلینڈ میں آئے ہو پڑھنے کے لیے اردو, مقصد کیا ہے, کیا کرنا چاہتے ہو, اس کے بعد کیا کرو گے. تو جن لوگوں نے ان کا سوال کا جواب نہیں دیا بلکہ الٹے بہت ہمت کر کے پوچھا ان سے کہ اس کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے, تب انہوں نے بتایا یہ کرنا چاہیے. خاص طور پر اس زمانے میں مظہر صاحب کے حوالے سے ایک بات بہت مشہور ہے کہ مظہر صاحب نہ کبھی میس میں دکھائی دیتے تھے اور آج تک یقین مانو میں نے کسی ڈھابے پہ دیکھا ہی نہیں دیکھا کبھی. ہاں البتہ لائبریری کا کبھی کبھار اگر جانا ہوا کبھی 5 قدم استعمال کرنا تو اتنا زیادہ ہم لوگ لائبریری نہیں جاتے تھے زبان میں, اور لائبریری 12 گھنٹے اتنا رات کے 12 بجے تک کھلتے ہوئے نہیں تھی زبان میں. مظہر صاحب کا ایک کام تھا, صبح جاتے تھے اور شام تک یا تو لائبریری میں ملتے تھے یا دلی کے کسی دوسری لائبریری میں چلے. اور معلوم ہوا کہ بڑا کنفیوژن تھا اس زمانے میں کہ مظہر صاحب اسٹوڈنٹ کس سینٹر کے, سینٹر آف انڈین لینگویجز کے ہیں, اسکول آف انٹرنیشنل اسٹڈیز کے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ ملٹی ڈسپلنری اس پہ یقین رکھتے. تو اردو میں ماسٹری تو تھی, بہت جگہ ٹیچرس تھے اس زمانے میں, بڑے ٹیچرس تھے, پروفیسر کدرائی صاحب, پروفیسر حسن پرویز, پروفیسر محمد حسن, پروفیسر نصیر احمد خان اور پروفیسر اسفاق محمد خان بھی. لیکن آپ کو پتا نہیں کہ پروفیسر شاہ محمد خان کو کے بعد. تو مظہر صاحب اساتذہ کے درمیان قابل کی نگاہ سے دیکھا جاتا تو اس میں بہت کرتے تھے اور صرف اردو ہی پڑھتے ہیں, ہسٹری پڑھتے ہیں, پولیٹیکل سائنس کی کتابیں نہیں پڑھتے تھے. میں کون کون سی کتابیں آج بھی میں نے ایک دیکھا ان کو ابھی چند برسوں تک کہ کبھی آرکائیو چلے جا رہے ہیں, وہاں کیا کر رہے ہیں بھائی, 3 لوگ کر رہے ہیں تو کچھ ڈاکومنٹ ڈھونڈ رہے ہیں. میں نے کہا کبھی باہر لے کے بھی آئیے, ہم بھی پڑھ لیں. تو یہ ہے کہ بہت ریسرچ مائنڈیڈ تھے, شروع سے پڑھنے لکھنے میں ہمیشہ آگے رہے. اور ایک بات تھی جو ہم لوگوں نے دیکھا, محمد حسن صاحب کا نام آپ نے سنا, بڑے خوش بڑے خوش. اچھا مجھے یاد ہے جنہوں نے محمد حسن صاحب کے لوگ زیادہ پڑھا ہوگا, ہم لوگ نہیں پڑھا, کہ انہوں نے کسی سینٹینس پہ کلاس ختم کی, اگلے دن جب جائیے پھر وہیں سے شروع کرتے. ایسا لگتا تھا جیسے ان کے دماغ میں جب ریکارڈر ہے وہیں سے وہ شروع کرتے. اس کے بعد وہ 10 منٹ وقت دیتے تھے سوال ہو. تو محمد حسن صاحب سے اگر کوئی سوال کرے, اگر الٹا سیدھا سوال کر دیا تو کاٹ, اس کا مطلب تم نے پڑھائی نہیں. اچھا ان لوگوں کو ہم نے دیکھا, مظہر صاحب کو دیکھا, طویل صاحب کو دیکھا, خاص طور پر انوار صاحب اور مظہر صاحب کہ اساتذہ سے ہم لوگ سیکھا. وہاں سے ہم لوگوں نے سیکھا کہ کیا ٹیچر سے بھی سرکار میں گفتگو کر سکتے, یعنی ادبی اعتبار سے کسی بات پر اگر اختلاف ہے تو بغیر کسی تکلف. لیکن ایک بات یاد رکھنی چاہیے خاص طور پر جو ہمارے تعلیم میں موجود, دوستوں سے گفتگو کرنے کا لوگوں لے جا رہے ہیں, اپنے کار سے گفتگو کرنے کا لوگوں لے جا رہے ہیں. لیکن اگر آپ ٹیچر سے بات کر رہے ہیں, ظاہر اختلاف صحیح
لیکن لہجے میں نرمی ہونی چاہیے، لہجے میں احترام ہونا چاہیے، لہجے میں ادب ہونا چاہیے. ہم نے دیکھا کہ کئی معاملات ایسے تھے کہ پروفیسر اسلم پرویز صاحب نے کہا چل رہی، لیکن اختلافات شدید تھے، لیکن گفتگو میں کوئی بھی سننے والا یہ محسوس کر سکتا تھا کہ طالب علم کون بول رہا ہے اور استاد سننے والا کون یا وہ بولنے والا. یہ چیزیں ہم لوگوں نے اپنے سینئر سے سیکھا. اور یہی 4-5 شریف حسین قریشی صاحب کے اللہ مفرت کرے ایک اور تھے جنم میں اعجاز صاحب تھے، شکیل صاحب، اظہر صاحب تھے. یہ 4-5 لوگ تھے جو ہم لوگ کے لیے اس زمانے میں رول ماڈل ہوتے، اس لیے رول ماڈل ہوتے کہ بعد میں آ کر کے جب طلبا کی تعداد بڑھی اور ایم اے جو ہم لوگوں نے کیا تھا وہ اس کیمپس میں کول جے یو کیمپس میں تو وہاں پڑھائی ہوتی تھی اور یہاں رہائش تھی. تو اس زمانے میں نے جے یو کی جو آب و ہوا تھی اسے دیکھتے ہوئے ایک مضمون لکھا تھا جے یو کی لاکھ دیواریں اور میرے شعبوں. اس میں بہت ساری تفصیلات موجود ہیں، اس کو اور بڑھانا چاہیے کیونکہ مسئلہ ہو. آنے والے دنوں میں کچھ برسوں کے بعد ان لوگوں نے محسوس کیا کہ تعلیم بڑھ رہے ہیں، ان کے اندر بحث و مباحث کی عادت ڈالی جائے. تو ایک تنظیم کی بنیاد پڑی جس کا نام رفتار ابھی گرم ہے اور اس سے ہم لوگ کو بڑا فائدہ ہے. اس سے یہ فائدہ ہو کہ ہر سٹرڈے کو کبھی جھیلم مس میں، کبھی کاویری میں، کبھی پیار میں، یہ سب ادھر والے جو ہاسٹل تھے آپ یہ سارے یہ سب کو بنائی نہیں، صرف نرمدا نیا بنا تھا اس میں. تو یہ سارے میس میں ہم لوگ بیٹھتے تھے. تو ابرار رحمانی جو آج کل میں ایڈیٹر ہے یہ سب یہ لوگ ایک ساتھ تھے. تو یہ تو طالب علم کے زمانے کا معاملہ ہے. اس کے بعد اسد صاحب کی خاص بات ہے کہ کوئی بات پہ اگر اختلاف ہے تو کوئی مروت ہی نہیں کرتا، مروت بالکل نہیں اگر رکھتا. اور بالکل یہ نہیں کہ خیر صاحب بہت عزیز ہیں تو میں ان کے سامنے اختلاف لوں، اختلاف کرتے ہیں اور اب وہ توجہ پیش کرتے تھے، وضاحت کرتے تھے کہ ہمارے اختلاف کی بنیاد کیا ہے. ممکن ہے کئی میٹنگوں میں ایسا ابھی ہوا کہ سخت کلامی کی سخت کلامی کی دیکھے کیا ہے، یعنی آپ آج کی زبان میں جس کو نرم کلامی کہتے ہو وہ ہماری زبان میں وہ سخت کلامی. اس کے بعد جیسے بات نہیں کرتے بس بھائی بات یہ تھی اس لیے ہم نے یہ بات کی. اور ابھی شبیر صاحب جو بات کہہ رہے تھے یقین مانو کہ طالب علم جو ہے 3 مہینے تک بیٹھ کر کے اپنے سیناپسس کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے وہ سیکھتے تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ خاص طور مجھے یاد ہے اردو والے گرم مل سکتی تھی کہ آپ کو ہم پہنچتے ہیں کہ کاش اس طرح کی بحث ہو. اور خاص طور پر نظر صاحب اکثر نظر صاحب بھی اس کے کوآرڈینیٹر رہے، زیادہ تر یہی کوآرڈینیٹر. تو چاہے وہ ہندی کا ہو اور اردو کا جہاں تک معاملہ آتا تھا اس وقت جیسے ہندی اور پڑھا ہے 19 نمبر یا 5 نمبر ایسے ہی بنا رہتا تھا تو سارے ٹیچر بیٹھتے تھے اور ایک ایک باریکیوں پر گفتگو ہوتی تھی. اس سے فائدہ یہ ہوتا تھا کہ ہمارا جو ریسرچ کا جو سیناپسس کا جو خاکہ وہ اتنے اچھے سے تیار ہو جاتا تھا اور اتنا لکھنا آسان ہو جاتا تھا. اور باہر جب تیزیں جاتی تھی تو لوگ کہتے تھے اچھا یہ جے این یو کی تیزیں ہے. تو نظر صاحب کے ساتھ یادیں بہت بھی ہیں. اور ایک بات کہ نظر صاحب ہر آدمی کی فکر الگ ہوتی، کم سخن کم آمیز ہے نا، دور سے لے کر لیکن جب بیٹھے گفتگو کریے ادبی گفتگو کریے. میں نے نظر صاحب سے جہاں بھی نہیں کبھی بہت قریب سے ہم لوگوں نے کئی کام کیے ہیں، بہت نزدیک رہے. بلکہ جب ہم لوگ کا اپائنٹمنٹ ہوا تھا یہ تو سینئر ہے ہم سے، ریسرچ سائنٹسٹ کے پوسٹ پہ رہے. بعد میں جب اسسٹنٹ پروفیسر کے طور پر ہم دونوں کا ایک ساتھ اپائنٹ کیا، ہم نے بہت دیر سے جوائن کیا تو ایک ہی کمرے میں بھی رہے. اور دنوں تک ہم لوگ 9 نمبر کمرہ جس میں پرویز بیٹھے اس میں ہم دونوں ایک ساتھ بیٹھتے تھے. کمرے میں جو سوال میں الگ الگ کمرے ہم لوگ ملے. پھر EPG پاٹھشالہ کی تیاری میں بڑا کام کیا ہے، مجھے بھی کام کرنے کا موقع کے ساتھ ملا. صرف ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اس 36-35 سال کے عرصے میں اگر ایک گھنٹے کو جوڑا جائے تو 5 یا 7 برس تو بنے رہتے ہیں. اس کی ہوئی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ گھریلو باتوں پہ ہماری اور مطلب سب سے دوسرے ٹیچر سے ہو جاتے ہیں گھریلو باتوں پر. کبھی نہ میں نے ان سے پوچھا، شاید وہ بڑے تھے ہم سے پوچھ نہیں سکتے، لیکن انہوں نے بھی کبھی نہیں پوچھا گھریلو معاملات پہ یا ذاتی معاملات پہ کبھی گفتگو نہیں. عجیب بات، عجیب. تو ایک صاحب بیٹھا ہوں ساری باتیں ڈسکس کرتے ہیں.
अब्बास साहब से ज़रा कम करते थे और कुछ टीचर से तो लेकिन नजर साहब से मुझे याद है कि शायद 2-3 जुड़े भी थे ना, उन्होंने पूछा ना ये बड़ी बात है। इसका मतलब कहने का मतलब ये है, ऐसा नहीं है कि उनको हमदर्दी नहीं, जज्बा नहीं और ये इंसानी नहीं है। जब हम इस कैंपस में हैं तो बुनियादी तौर पर हमारी जिम्मेदारियाँ सिर्फ इल्मी, अदबी, तदरीसी और तालीमी, तो हमेशा जो गुफ्तगू हुई है वो किसी मौजू पे हुई और कभी कभी हम लोग घबराते थे बात होगी, इसलिए कि पूछते थे कि क्या पढ़ा इस कौन सी किताब नई आई है, आपने देखी या नहीं देखी। तो ये आदतें बहुत इनकी खास थी कि हमेशा नई किताबों को पढ़ना, नए रिसाले आ रहे हैं उस पर तबसरा करना, उनके हवाले से गुफ्तगू करना। तो इसलिए कभी कभी हम लोग कम पढ़ने लिखने वाले थे तो अक्सर कम मिलते थे भी, लेकिन जब एक साथ करीब हो गए तो बिना मुश्किल थी। तब भी हमने ये देखा कि मदर साहब से कभी गैर जरूरी बात तो हुई। ये एक इनकी शख्सियत का बड़ा पहलू है कि जिसने अपने आप को वक्त किया। इन्होंने मताने में बहुत मैं कभी कभी मदर साहब कभी हम लोग को भी और दीजिए, किताबों को कितना दीजिए, तो ये इनकी आदत रही शुरू से। तो मैं एक नफीस इंसान, खूबसूरत इंसान जो हमने देखा था 88 में, आज भी देख रहा हूँ और अल्लाह करे कि आगे हमेशा वैसे ही देखते रहे, न इसके बाद लड़े न सेहत को और न खैरात की तब्दीली आई। जो एक रिजर्व पर्सनैलिटी पहले थी वो आज भी है, लेकिन एक बजावट है उनकी शख्सियत में, एक वो दफा है और ये एक अपनी शख्सियत की पहचान है। तो मैं नहीं कहता कि मुल्ला साहब हमारे दरमियान से जा रहे हैं, सिर्फ मनसबी जिम्मेदारियों से सिर्फ जुड़ चुके हैं। जब हमें ज़रूरत होगी, जब हम बुलाएंगे, मुझे यकीन है कि एक आवाज़ मुल्ला साहब हमारे साथ मौजूद है। ऐसे तल्लुकात हम लेते हैं और याद रखो कि कहते हैं कि दो बड़े आपस में होते हैं तो टकराएंगे ही, टकरा तो जाए ठीक, टूटना नहीं चाहिए। मैं आपसे कहता हूँ इतने देर तक हम लोग रहे, कभी ऐसी बात नहीं हुई कि लड़ाई हो गई हो, मुखासमत हो गई हो, मुखालफत हो गई हो, नहीं मैं आपसे बात नहीं करता या वो कहे मुझसे बात नहीं करता। अल्लाह का शुक्र है, ये बड़ी बात है। ऐसे माहौल में रह करके सारे अख्तिलाफ़ात हो गए, आज भी बड़े सारे अख्तिलाफ़ात हो गए। अच्छा, इख्तिलाफ क्या है? इनका नजरिया कुछ है, मेरा नजरिया कुछ है। मैं जरा मशक़ी तहसील का दिल रहा हूँ, तो टकराव तो होना है। बावजूद इसके कोई ऐसी ज़ाती दुश्मनी और कुछ अखलाक़ी से मिलना, सलाम करना, एक दूसरे को पूछना, ये दरअसल एक बड़ी बात है। अगर आप लोग अपने दोस्तों के साथ ये निभा सकें तो आज की मीटिंग में आना, आज की इस नशिस्त में आना शायद आपके लिए एक सबक का जरिया बन जाए। तो ये मेरी दुआ है और मुल्ला साहब के लिए हमेशा करना है। शुक्रिया। बहुत बहुत धन्यवाद साहब चेयरपर्सन, मेरे अजीज रफ़ा, प्रोफेसर फाया आफरी साहब, देवेंद्र चौक साहब, जलाल चौक साहब, मेरा दोस्त रमन साहब, मेरे दीगर स्टूडेंट्स मेरे साथ काम किया था, अगर मेरी वजह से बहुत लोग आज वहाँ बैठे हैं स्पेशली, और सबसे पीछे देंगे बैठी हुई टीम से आए और तमाम तलबा और हमारे करीब अरबी सेंटर से तशरीफ लाए। मैं दरअसल इस तकरीब को टालता, ऐसा यह है कि मुझे ये बात पसंद है और मैं नहीं चाहता था कि कोई मुझे मतलब कि ऐसी तकलीफ मेरे लिए करे जिसमें विदाई जैसा या अलविदा जैसा कोई लफ्ज़ या फ्रैंकली, मतलब कि इसलिए कि भाई ये तो मेरा घर है, मुझे विदा करके कहाँ भेजना चाहता, मतलब कि ये हकीकत की बात है। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं यहाँ पैदा हुआ,
देखिए ये फीलिंग, तो मुझे लगा कि ये अजीब सी बात है कि वहाँ लोग आएंगे इसी तरह की बातें करेंगे कि हम उनको विदा कर रहे हैं, और इस तरह की मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमारे बहुत कुलीग ने इससे एतराज़ किया और कहा कि हम तो विदा नहीं कर रहे हैं। लेकिन मेरे आइडिया में और ख्याल में तब्दीली उस वक्त पैदा हुई जब मेरे स्टूडेंट्स ने मेरे लिए एक तकलीफ बताई। मेरे स्टूडेंट्स दे गॉट टुगेदर, दे ऑर्गेनाइज्ड अ फंक्शन के सर के लिए। मुझे इतना अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा मुझे लगा। मेरा चेंज माइंड तब मुझे लगा कि अगर सेंटर में भी बहुत कोई करना तब मैं जो सही बात, बहुत सारी बातें कही गई। मैं चाहता था कि सिर्फ शुक्रिया का एक जुमला मैं कहूँ अपने तमाम कुलीग्स के लिए जिनके साथ मैंने इतना लंबा वक्त गुजारा और कोशिश रही कॉन्फ्लिक्ट की सूरत न पैदा हो। हमने बहुत डिबेट्स किए हैं, बहुत डिस्कशन किए हैं, और जब ज़्यादा जवान था ज़्यादा डिबेट, ज़्यादा डिस्कशन उसमें जोश ज़्यादा था, तो हमें ज़्यादा हमारे डिबेट्स थे और उसमें लहजे में कुछ जोश ज़्यादा होता था। अगर यहाँ पे मौजूद है तो उन्होंने देखा है तो बहुत बार मेरे साथ हुआ कि शायद बहुत फायदा नहीं है, तो मैं ज़्यादा खामोश रहने लगा। और कुछ लोगों का डिबेट होने का ज़्यादा दिलचस्पी पैदा हो रही है तो मुझे अच्छा लगा, भाई चलिए हम लोग कुछ डिबेट्स करते हैं। मेरे ख्याल गड़बड़ हो रहे हैं, बहुत सारी बातें कहना चाहता हूँ, नहीं कहना चाहता हूँ, और इसलिए मैं कुछ हल्की बुरी बातें करूँगा जो भी करूँगा। जो ये माहौल है वो बोझल न हो, ऐसा न लगे कि असलम साहब के लिए तकलीफ इसी तरह की मुलाकात यही जो हुई तो माहौल कुछ ऐसा हुआ कि हम हर आदमी रोना शुरू कर देगा। ऐसा होता है, मेरे यहाँ पे भरे आती है, और अगर आप जैसे ऐसी बातें करेंगे तो होगा। लेकिन वहाँ पे मैंने उसको संभाला और कहा कि ये एक ऐसा मौका है कि हमें इसे सेलिब्रेट करना चाहिए और खुश होना चाहिए, और हम जमा हुए हैं तो ज़रूरी नहीं है। तो मैं आपको एक बात बता दूँ तो मैं बहुत खुश हूँ, एक्सट्रीमली कंटेंटेड है। मैंने अक्सर देखा है, ये मेरा तजुर्बा है, उसमें बहुत अहम प्रोफेसर शामिल है कि रिटायरमेंट के वक्त मतलब तो वो खुश नजर नहीं आती, या उन्हें लगता है कि कहीं कुछ कमी सी है, ऐसा एहसास होता है। और मैंने उनको ऐसी हरकतें करते हुए देखा कि नाकाबू में रिटायर कर से पूरी है ना। देखिए जैसे कि आप एज होते हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर अप्रिशिएटिंग, और जैसे इस बातें मतलब कि कही गई बहुत सारी बातों से मैं वाकिफ हूँ, कुछ बातों से मैं वाकिफ नहीं था जिसके बारे में और बताया गया। और देवानंद वाला किसने कहा गंगा जी सबसे पहले मुझे मैडम कुरैशी साहब ने गुजरते हुए कहा कि क्या आपको मालूम है क्या देवानंद की लगते हैं? मैंने उनको कुछ नहीं, सॉरी मतलब मैं हल्की बात करना चाहता हूँ क्योंकि इस तरह की बात बहुत हुई। एक बार मैं अपने इस गेट से निकल के और मैं आगे जाके यूनिटा के ही जाने वाला था, जिधर आप हम लोग तो वहाँ जाते थे पहले रेस्टोरेंट थे तो समोसे के लिए और जलेबी के लिए, और स्टाफ क्या जो तो वहाँ पे मैं बाएं मुड़ने लगा तो वहाँ से जवान जो जल्दी में होते हैं और वो चाहते हैं कि पहले वो निकल जाए। मैं तो आगे मैंने रोक ही उसको इशारा किया था, चले आगे जिस स्कूटर में दो वो ऐसे गुजरा मेरे पास रुका, कहा कि बाद वाला तो मैंने कहा कि अच्छा इसका मतलब है I don't take it seriously, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। जब बहुत सारे मेरे दोस्त थे
इनको भी मालूम नहीं था कि मैं होने वाला हूँ। बहुत लोग मालूम नहीं था बेटा था मालूम। जब कुछ लोगों को मालूम हुआ तो उन्होंने पूछा कि अब आप क्या करेंगे? ये वो लोग थे जो मुझे जानते तो थे लेकिन करीब से नहीं जानते। उनको मैंने कहा वही करूँगा जो कहा जाए। मैंने कहा अगर तब्दीली कुछ और होगी तो सिर्फ ये है कि मैं सेंटर नहीं जाऊँगा, क्लासरूम में नहीं जाऊँगा, स्टूडेंट्स मेरे सामने नहीं होंगे, और ये जो 2-3 चीज़ें हैं सिर्फ ये। और किसी भी टीचर के लिए ये सबसे बड़ा दर्द। आप क्लास को मिस करते हैं, आपने सुना, ये एक बहुत ही अहम चीज़ है, स्टूडेंट्स इसको नहीं समझते। बहुत सारी चीज़ मतलब कि मैं नहीं समझ सकता, ये या वो नहीं समझ सकते कि यू डोंट लिव दैट थिंग, तो इसलिए आप उसको नहीं समझते। क्या जैसे दलित विमर्श में होता है कि एक गैर दलित अगर उसमें लिखता है वो नहीं समझ सकता। जो फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म में है खाली औरतों पर लिखते जरूर, लेकिन जैसा कहीं और मैंने कहा, लेकिन वो पैटर्नाइजिंग, वो हमदर्द नहीं करते, उनको मालूम नहीं उसका औरतों का मसला क्या है। तो टीचर का मसला क्या है मेरे अजीजों स्टूडेंट्स, आप नहीं समझ सकते। मेरा मसला आप डोंट नो दैट कि एक टीचर को स्टूडेंट की तरह बड़ा मसला है। और अगर कोई चीज़ वाकई जिसको मैं मिस करूँगा वो मेरी क्लास होगी और वो मेरे स्टूडेंट। आपको शायद अंदाजा नहीं, हमारे दोस्त ने भी तो एक बार वेरीफाई किया साहब ने कि जब टीचर जब क्लासरूम में जाता है और घंटे 2 घंटे की क्लास के बाद जब निकलता है उसकी कैफियत का अंदाजा नहीं कर सकते। अगर वो उसकी क्लास अगर वो अच्छी है और सोसाइटी है, हमें आप अंदाजा कर ही नहीं सकते कि वो किस कैफियत। I miss my class, I miss my students, I miss my university center. अपने कोलीग्स को मैं बहुत मिस करूँगा थ्रू आवर्स। इस हकीकत के बावजूद कि बहुत सारे इश्यूज पे होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए इंसान एक ही चीज़ है और उसको देखने का ज़ाविया और पर्सपेक्टिव अलग होता है। एक वाक़या है, 3 जर्नलिस्ट को कहिए कि उसको रिपोर्ट करने के लिए सिर्फ एक ही वाक़या है, 3 जर्नलिस्ट को 3 तरह से रिपोर्ट करें। एक चीज़ है सामने बोतल पे 3 लोगों को लेशन देने के लिए 3 को 3 तरह से उसमें लेशन। इट्स ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव कि आप चीज़ों को कैसे देखते हैं। उस पर अगर खिलाफ हो तो हमें ऐसे ही देखना चाहिए, लेकिन अब उसको अपने लिए मसला नहीं बनाना चाहिए। हमने ये किया है, हमने डिबेट किया है, डिस्कशन किया है, खुलाफा किए हैं, सब कुछ किए हैं, लेकिन वो कभी जाती नहीं, इसलिए कि अपने लिए कभी कोई डिबेट नहीं। मैं अपने बारे में एक बात कह सकता हूँ और हमारे पूरी इस बात को वेरीफाई करेंगे और तस्दीक कर सकते हैं। जितना भी डिबेट मैंने पास किया यूनिवर्सिटी में, जितनी मैंने लड़ाई की आज तक, अपने लिए कभी कुछ नहीं, हमेशा जनरल जो मतलब चीज़ थी मैंने उसी को हमेशा बेस की और उसी को। तो जब इस तरह से आप करते हैं तो आपको तकलीफ कम होती है और आप वो फिर पर्सनल चीज़ों पे वो नहीं रहे। ने इशारा किया तो वो कभी कभी ऐसा हुआ कि मेरी एक राय मैं आपको बताना चाहता हूँ। मेरी राय है और एक बात मैं ये कह दूँ कि जितने स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पे हैं और जितने कहीं और हैं उसमें से किसी ने पोस्ट डॉक्टर नहीं किया। खरा साहब से हमारे खिलाफ की वजह ये है कि वो पोस्ट डॉक्टर को कहते थे कि होना चाहिए। मैं कहता है पोस्ट डॉक्टर नहीं होना चाहिए, उसका रीजन मैं बताना चाहता हूँ क्या रीजन ये है। और वो ये कि जब पोस्ट डॉक्टर का मतलब कि जेएनयू में रहने का मतलब ये है कि आपकी एक्टिविटी जो बाजार में हो सकती है या जॉब हासिल करने के लिए हो सकती है या कोई और चीज करने के लिए हो सकती है, वो 3 साल 4 साल 5 साल के लिए आपको लगता है कि इत्मीनान उसमें जो एक बेचैनी की कैफियत जो आपके अंदर होनी चाहिए वो कैफियत बहुत कम होती है। यही रीजन था और काफी है कि आपने 50 डॉक्टर की डिग्री ली है, उस पर काम की
تو اس قسم کی باتوں پہ ہمارا کبھی کبھی ذاتی کبھی آج تک کبھی کسی اس پہ ہم لوگوں نے کبھی اپنے سینٹر میں یا کسی نے کسی کو نہیں بہت ساری باتیں ہیں جو ریلائز کرنے کی ضرورت ہے. رمن نے کبھی بہت پہلے بات کہی تھی جب کسی ٹیچر کا یا کسی کا ایویلویشن کرنے کی ضرورت ہے. رمن نے بات کہی کہ ابھی شخص کو ایویلویٹ کرنے کا وقت نہیں ہے. رمن نے بات یاد نہیں ہوگی کسی کا کوئی ٹیچر کسی کا مجھے بھی ایویلویٹ کرنے کا وقت ابھی نہیں آیا ہے. اگر آپ مجھے ایویلویٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جو آپ نے کیا وہ ٹھیک ہے, جو میں نے کیا وہ ٹھیک ہے, مجھے آپ 15 سال کے بعد ایویلویٹ کیجیے. جو میں کر رہا ہوں میں کروں گا, مجھے امید ہے کہ اس سے آگے جاؤں گا. یہ کیا کیا ہے, کیا کروں گا. تو ابھی بھی کوئی روٹین ہے جو میں روٹین میں کوئی چینج نہیں. صبح اٹھتا ہوں, چائے بناتا ہوں, بناتا ہوں, بیوی نہیں بناتی. بیوی سے ڈرنے کا واقعہ انہوں نے بیان کیا. الہی صاحب نے ایک بات کہی کہ ایک شریف انسان کی نشانی ہے تو اپنی بیوی سے ڈرے. میں نہیں کہتا کہ میں شریف ہوں, لیکن وہاں جو بات جو ہوا وہ کسی کو معلوم نہیں. میں وہاں پہ بور ہو چکا تھا. میں چاہتا تھا کہ میں پہلے گھر پہنچ جاؤں تاکہ گاڑی کو مجھے بٹھائے اور کہیں گے بھائی سب سے پہلے ان کو بھیج دیا جائے. خیر میں بہت خوش ہوں, میں بہت کنٹینٹڈ ہوں. میں امید کرتا ہوں کہ جو میں کام کر رہا ہوں اس کام کو کنٹینیو کروں گا. میرے پاس اپنے پروجیکٹس ہیں اور جلدی کا کام نہیں ہے, کافی آرکائیول کام ہے. ہندوستان ہی نہیں, ہندوستان کے باہر کے آرکائیوز میں کام کرنے کی ضرورت ہے. میں آرام سے میں کام کروں. اس کے علاوہ مجھے کسی چیز میں دلچسپی نہیں. یہ کس نے یہ بات نہیں کسی نے کہی, مجھے اور کچھ آتا بھی نہیں. کبھی ایک بہت بڑا عہدہ تقریباً 10-15 سال پہلے کسی دلی نے آفر ہوا. میں نے کہا کہ یہ کام مجھے نہیں آتا جس کے لیے انسان کچھ بھی کر سکتا ہے. میں نے کہا پہ نہیں آتا. میں نے کہا اس طرح پوزیشن کو دے سکتے ہیں تو میں یہ کر رہا ہوں. I miss my students, miss the class, center, university. اور اسی یونیورسٹی نے سب کچھ دیا مجھے یہ معلوم نہیں کہ اگر میں اس یونیورسٹی میں نہیں آتا کیا آنے کے بعد اگر مجھے یہاں ملازمت نہیں ملتی میرا کیا ہوتا. میں نہیں جانتا. جو بھی ہوتا یقیناً اچھا ہوتا. میری جب یہ چیز ختم ہوئی تھی میں چاہتا تھا کہ میرا اپوائنٹمنٹ ایک ایسی جگہ ہو جہاں لائبریری بہت بڑی اور سوشل سائنسز کی بھی بہت اچھی ہے. دوسری خواہش تھی, اس خواہش کا سرکار اس سے نہیں تھا کہ میرا ہیلتھ کا کوئی ایشو ہے, کوئی ایشو نہیں. میں چاہتا تھا کہ وہاں ہیلتھ فیسلٹی ہونی چاہیے. ادروائز میرا کوئی میں یہاں جاؤں گی وہاں جاؤں یہ مجھے خوش نصیبی ہے اور مجھے یہاں ملازمت کی. میں نے حد تعلیم کا ہر سک کہتے ہیں میں کوشش کی میں نے کچھ پورا کریں. یہ کام میں نے سمجھ جانتے ہو اس زمانے میں میرے 2-3 دوست تھا. اس وقت لگا کہ ایک انسان جو اکلوتا ہوتا ہے
تو پھر کب مجھے اس وقت احساس ہوا کہ کاش دیکھ رہے ہیں. اس وقت مجھے احساس ہوا کہ کاش کوئی میرا بھائی میرے دوست میرے ساتھ. ڈاکٹر نے مجھے پوچھا پرابلم کیا ہے؟ میں نے کہا میں ایک بہت اچھا ٹیچر بننا چاہتا ہوں. تو پھر پیشو مجھے پوچھا گیا تو جو certain things there there تو پرسنل نہیں تھا. میرے ڈپریشن کو کوئی نہیں جانتا کہ I was ever depressed ever in my life. ڈیٹیکٹ کرنے والا ہمارا کون فرینڈ میرا اور ربل کا کون فرینڈ عارف. ہم دونوں ناشتہ کر رہے تھے تو میری گردن یوں جھکتی جا رہی. وہ عارف نے کہا کہ تم تو ایسا کم تو ایسے مومنٹس آتے ہیں آپ کو اس سے نکلنا پڑتا ہے. اور میں نے بہت اسکول سے نکالا وہ آج بھی they are thankful. میں جانتا ہوں کہ کیا ہوتا ہے اور یہ ایک بہت ایک اہم چیز ہے اور جتنا ہے اسے کنٹینٹڈ رہنا بہت ضروری ہے. خوش رہنا چاہیے اور بہت ساری چیزیں ہیں اس میں کوئی انتظار نہیں. بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں بہت کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں بہت کچھ کہنا شاید نہیں چاہیے اس لیے نہیں کہنا چاہتا ہوں. لیکن بہت تبدیلی نہیں ہے. ان تبدیلیوں کا میں ذکر کیا وہ تبدیلی ہوگی اور ہمارے کولیگس نے باقی کوئی فرق نہیں ہے. کوئی ریٹائر نہیں ہو رہا ہے یہ بات بھی صحیح ہے. جب چاہے وہ مجھے بلا سکتے ہیں میں بغل میں حاضر ہوں. یہ دل خوشی ہوگی میں اپنے سینٹر سے کسی کسی شکل میں جب کبھی موقع ہو جب کبھی آیا جائے تو ایک بات میں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب کبھی کوئی میرا کام اس لائق ہوگا تو میں اس کو آپ کو دکھا سکوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا سینٹر کا ہوگا اور سب سے پہلے میں سینٹر بس کو لے گیا ہوں اور سینٹر بس اور سب کچھ ٹھیک رہا میں لنچ ایڈمیٹ کروں. تھینک یو. बात चीत ना तो किसी प्रकार का इवैल्यूएशन करने की कोशिश थी और ना ही किसी प्रकार के सूत्र और सिद्धांत निकालने की बात थी, बल्कि ये आपके माध्यम से इस संस्थान की, इस केंद्र की जो एक परंपरा थी संवाद की और संवाद के माध्यम से प्रेरित होने की, सीखने की, बस ये सीखने की कोशिश थी आपके माध्यम से. सर आपने समय दिया और आपके माध्यम से हमें बातचीत का मौका मिला
बहुत कुछ सीखने का मिला। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार। हम आपसे प्रेरित होते रहेंगे और पूरे भारतीय भाषा केंद्र की तरफ से मैं आपका धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। आपके स्वस्थ जीवन की और आपके रचनात्मक जीवन की कामना करता हूँ। निश्चित है हमें आपसे अच्छी अच्छी खबरें मिलेंगी और आपकी रचनात्मक उपलब्धियों से हम लोग गौरवान्वित होंगे। आपका बहुत बहुत आभार। आज के डायस में वो विराजमान हमारे चेयरपर्सन, हमारे अध्यक्ष, जिनके मार्गदर्शन में हम ये कार्यक्रम आयोजित कर पाए, प्रोफेसर सुधीर प्रताप सिंह, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप लगातार प्रेरित करते रहे और हम अच्छा और ये सभी लोग क्लैपिंग करेंगे। इतना आदर और इतना सम्मान व्यक्त किया उन्होंने अपने अलग अलग तरीके से।